खुशामदीद नाज़रीन, मेरा नाम है वकास अबीब राना। मुझे देख पा रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स नेटवर्क पर। नाज़रीन, आप सबको मुबारक हो। पाकिस्तान आखिरकार कामयाब हो गया अमेरिका और ईरान की सुलह कराने में। एक मेमोरेंडम फॉर अंडरस्टैंडिंग साइन करवा दिया डिजिटली, और उसमें जो पॉइंट्स हैं वो अग्री कर लिए हैं अमेरिका और ईरान ने। और उसका जो फ़ौरन रिज़ल्ट है वो ये है कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को फौरी तौर पर खोल दिया जाएगा, और जो अमेरिकन ब्लॉकेड है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ का वो भी फौरी तौर पर खुल जाएगा। जिससे नतीजा ये होगा कि ये जो 60 दिन के इनके मुज़ाकरात होने हैं, उस दौरान इंटरनेशनल वेसल्स जो हैं, हर तरह की जो सी ट्रैफिक है वो चल पड़ेगी, और ऑयल और बाकी चीज़ें जो हैं वो उसकी तरसील शुरू हो जाएगी। ये एक बहुत बड़ी जीत है, ये ज़हन में रखिएगा कि पाकिस्तान ने वर्ल्ड वॉर 3, तीसरी आलमी जंग, उसको रुकवाया है। ये इससे इससे कम ये कोई छोटी अचीवमेंट नहीं है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसके अमेरिका के साथ भी बेहतरीन ताल्लुकात थे और ईरान के साथ भी बेहतरीन ताल्लुकात थे। बहुत सारे बाकी ममालिक जो माजी में इस तरह का किरदार अदा करते रहे हैं, वो या तो इस कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सा थे या वो इस कॉन्फ्लिक्ट के विक्टिम थे। तो इस वजह से ये मुमकिन नहीं था उन ममालिक के लिए कि वो ये काम कर सकते जो पाकिस्तान ने किया है। एक लेटर स्टेज पे कतर बीच में आया, क्योंकि वो पैसों का मामला था, तो कतर वहाँ पर बीच में आया और उसकी जो सर्विसेज थी उनको यूज़ किया गया। लेकिन जो हैवी लिफ्टिंग थी, जो मीडिएशन थी, वो सारा काम पाकिस्तान ने करवाया। इसके बारे में ये भी बड़ी बात की जाती है कि पाकिस्तान ने क्या किया। पाकिस्तान तो एक करियर था, पाकिस्तान तो एक पोस्ट ऑफिस था, उनका मैसेज इधर से उधर, उनका इधर से उधर, ये बस काम करता था। तो मामला ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये बताया कि हमने इसराइल को कॉन्ट्रैक्ट की और जो एग्रीमेंट है एमओयू की कॉपी भेज दी है। आप सोचें कि इसराइल को एमओयू की कॉपी भेज दी है। ये हालात आ गए हैं अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात के कि अमेरिकी सदर कह रहा है कि हमने जो एग्रीमेंट किया है उसकी कॉपी हमने इसराइल को भेज दी है। सो ये इस पे तो बहुत लंबी चौड़ी बात हो सकती है कि अमेरिका और इसराइल के इस टाइम ताल्लुकात कैसे हैं। और वो ट्रंप ओपनली कह चुका है कि आई डोंट लाइक कि किस तरह एक बंदा जो है वो वॉक इन करता है एक बिल्डिंग में, और नेतन्याहू वो पूरी की पूरी बिल्डिंग उड़ा देता है। ये कह गए कि इसमें हिजबुल्ला का एक बंदा था, तो उसने कहा ये कोई अच्छा काम नहीं है, इस तरह नहीं होना चाहिए। सो ये जो पाकिस्तान ने अपना किरदार अदा किया है, जिसमें कि इसराइल को पता ही नहीं चला कि यहाँ पर चल क्या रहा है, उसकी कुछ तफसीलात आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। ये जो कम्युनिकेशन थी, इसमें जो डिजिटल डिवाइसेस का यूज़ था वो बेयर मिनिमम पे था। पाकिस्तान जो मैसेजिंग कर रहा था तेहरान के साथ और वाशिंगटन के साथ, वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, वो जो जिसको आप कहते हैं ना एनालॉग के ज़माने में जाकर वो मैसेजिंग हो रही थी। क्योंकि इसराइल की और बाकी भी इंटेलिजेंस एजेंसीज की जो जासूसी थी उससे बचना था, और वो ये जो मैसेजिंग हो रही थी, जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था, जो एग्रीमेंट हो रहा था, उसको इस्तेमाल करके मीडिया में लीक करके कहीं वो इस तरह का काम ना कर जाते जिससे कि इस एग्रीमेंट को नुकसान होता। सो पाकिस्तान में बहुत सारी सीक्रेट मीटिंग्स हुई। कुछ मीटिंग्स जो हैं वो ओमान में हुई, सीक्रेट मीटिंग्स हुई। इनफैक्ट ये भी बताया जा रहा है कि अमेरिकन जो वॉरशिप्स थी उस पर भी कुछ सीक्रेट मीटिंग्स हुई। ये बहुत एक मज़ेदार और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कहानी है कि किस तरह पाकिस्तानीज़ जो हैं वो इंगेज थे और इंगेज कर रहे थे अमेरिकन्स को, ईरानियंस को, इस सारी एफर्ट में कि ये जो एग्रीमेंट है और इसके जो पॉइंट्स हैं वो सीक्रेट रहें, उसको अया ना किया जाए और ख़ासकर उसको इसराइल से बचाया जाए। सो ये इस तरह के इनफैक्ट अज़रबैजान में भी कुछ मीटिंग्स हुई, सीक्रेट मीटिंग्स हुई। सो ये बड़ा ज़बरदस्त एक पाकिस्तान ने तरीका अपनाया और इस सारे कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म किया। अब आप देखें कि कॉन्फ्लिक्ट चलते हैं, ख़त्म ही नहीं होते हैं। आप रशिया यूक्रेन का देख लें, ट्रंप ने कितनी कोशिश की है, नहीं वो ख़त्म हुआ, नहीं वो मामला कहीं लग रहा। तो पाकिस्तान ने ये जो मामला किया है, इसमें बहुत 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 ज़्यादा क्रेडिट पाकिस्तान को देना चाहिए। एंड ऑफ कोर्स इस सिलसिले में पाकिस्तान की जो आर्मी की लीडरशिप है, जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और DGIS है आसिम मलिक साहब, उनका बहुत ज़बरदस्त किरदार है। इसी तरीके से हमारी सिविलियन जो लीडरशिप है, जिसमें कि शहबाज शरीफ साहब हैं और सागदार साहब हैं, उनका भी बहुत ज़बरदस्त किरदार है। मुझे मालूम है कि ये एक बहस चल रही है, ये बड़ा डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की जा रही है प्राइम मिनिस्टर को भी, तो लेकिन इस तरह नहीं होता। ये सारी चीज़ें जो है ना ये साथ साथ चलती हैं, और सिविलियंस अपना किरदार अदा कर रहे होते हैं और जो अस्करी क़यादत है वो अपना किरदार अदा कर रही होती है। ये एक दूसरे के बगैर
لیجیٹمیسی نہیں ہے، ایک دوسرے کے بغیر یہ انکمپلیٹ ہے. یہ جو تعلقات ہوتے ہیں، جو عزت ہوتی ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ ہی بنتی ہے. اگر آپ ایک کو لے لیں گے اور دوسرا آپ کے ساتھ نہیں چلے گا تو پھر آپ کی وہ عزت یا آپ کی آواز کی وہ وقت نہیں ہوگی جو آج ہماری ہے. سو یہ جو ہم اچیو کر پائے ہیں، اس میں ہمارا جو پڑوسی ہے انڈیا، اس کو بڑی مرچیں لگی ہوئی ہیں، وہ پاگل ہوئے ہوئے ہیں، وہ بہت ساری کہانیاں گڑھ رہے ہیں. اب وہ پہنچا ہوا تھا G7 میں، مودی وہاں پر ایسے ذلیل ہوتا ہے، کبھی کسی کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے، کبھی کسی کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی کھڑا ہو جائے تھوڑی دیر کے لیے. انڈیا بالکل ارریلیونٹ ہو کے رہ گیا، اور پاکستان نے جو انڈیا کو پچھلے سال مئی میں دھول چٹائی تھی، جس طرح انڈیا کو جنگ ہرائی تھی، اس کے بعد پاکستان کا سٹیچر بہت زبردست ہو گیا اور ایک زبردست لیول پہ پہنچ چکا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے یہ جو ڈپلومیٹک ایفرٹ کیا، ایک پیس کی ایفرٹ کیا، پاکستان کا جو مقام ہے وہ انتہائی ایلیویٹ ہو گیا، کیونکہ پوری دنیا اس طرف دیکھ رہی تھی کہ کب یہ جنگ ختم ہو اور ان کے معاملات سیدھے ہوں. ہر ملک میں آئل پرائسز اوپر تھی، ہر ملک میں انفلیشن اوپر جا رہی تھی. سو آئی تھنک اب دنیا بھی شکر گزار ہوگی پاکستان کی، اور خوش ہوگی کہ امریکہ اور ایران کا یہ اگریمنٹ ہو گیا. اب آگے کیا منظر نامہ ہے، آگے معاملات کیسے چلیں گے؟ دیکھیں، اس میں ایک چیز بڑی ضروری ہے ذہن میں رکھنا کہ جو اسرائیل کا کردار ہے وہ ہمیشہ نیگیٹو تھا اور نیگیٹو ہی رہے گا. وہ ایک سپوائلر ہے اور سپوائلر کا کردار ادا کرے گا. امریکہ نے جس طرح کی باتیں کی ہیں ٹرمپ نے، وہ بڑی الارمنگ ہے. اس نے یہ کہا ہے کہ دیر از نو اسرائیل وداؤٹ امیرکا. تو سیدھی سیدھی باتیں کی ہیں. اس نے کہا یہ ان کی اوقات کیا ہے، یہ ہمارے بغیر ککھ نہیں ہے. تو یہ اگر ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر ان کا کیا ایگزسٹنس ہی نہیں ان کا رہ جاتا، تو یہ کیا کریں گے پھر. سو یہ ایک بڑا زبردست شفٹ ہے، اور اس کا بھی کریڈٹ مسلم ممالک کو اور پاکستان کو جاتا ہے. جس طرح ان لوگوں نے ٹرمپ کو اور اس ایڈمنسٹریشن کو رام کیا ہے، اپنی طرف کیا ہے، اپنے حق میں کیا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ایران کے صدر کی بھی پاکستان کے پرائم منسٹر سے بات ہوئی ہے، اور وہ 30 منٹ کی بات چیت ہوئی ہے. ایران نے شکریہ ادا کیا پاکستان کا، کہا کہ ایران کبھی یہ نہیں بھولے گا کس طرح پاکستان نے ان کی مدد کی تھی. سو یہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ جو پاکستان کے لیے ایک میڈل کے طور پر ہمیشہ ہماری چھاتی پر، ہمارے سینے پر لگا رہے گا. اب جو جمعے والے دن کانٹریکٹ سائن ہونا تھا سوئٹزرلینڈ میں، وہ بیسکلی ریڈنڈنٹ ہو گیا معاملہ، کیونکہ یہ ڈیجیٹلی سائن ہو گیا. ٹرمپ نے بھی کر دیا اور ادھر سے ایرانین پریزیڈنٹ پزیشکیان انہوں نے بھی کر دیا. تو اس کے بعد پھر یہ سیریمنی کرنے کی ضرورت نہیں رہی. اب ان لوگوں کے جو لانگ ڈسکشنز ہیں، جو ان کا جو پراپر ایک اگریمنٹ ہونا ہے، جو ٹیکنیکل گفتگو ہے، وہ اب ہوگی. وہ بھی میرے خیال سے سوئٹزرلینڈ میں ہوگی. پرابیبلی پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل اس کے لیے جائیں گے وہاں پر. لیٹس سی اس میں وہ جاتے ہیں، کس لیول کی وہ میٹنگ ہوتی ہے، کون آتا ہے وہاں پر. اس کے حساب سے ہی پھر پاکستان کی پریزنٹیشن وہاں پر ریپرزنٹیشن موجود ہوگی. پرابلی ساکھدار صاحب چلے جائیں گے. سو بٹ اٹس یٹ ٹو بی سین کہ وہ کس طرح کی ادھر سے قیادت آتی ہے امریکہ اور ایران سے، تو اس حساب سے پاکستان سے بھی قیادت جائے گی. اور ناظرین، لوکل فرنٹ پہ ہمارے ایک بڑے پیارے صحافی ہیں ماجد نظامی صاحب، انہوں نے ٹویٹ کیا بڑی انٹرسٹنگ چیز پنجاب کے بجٹ میں سے. وہ بیان کرتے ہیں کہ پنجاب حکومت بجٹ دستاویزات 2026 کے مطابق گزشتہ سال وی آئی پی فلائٹ کیٹیگری میں خریداری کے لیے صرف 1,000 روپے رکھے گئے تھے، صرف 1,000. بعد ازاں موڈ بنا تو ریوائز کر کے 9 ارب 55 کروڑ روپے کی خریداری کر لی گئی جو پیامن بھائی. اب یہ جو انکریمنٹ ہے 9 ارب اور 55 کروڑ کا، مجھے لگتا ہے کہ یہ بیسیکلی وہ اماؤنٹ ہے جس پہ وہ جہاز خریدا گیا ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ 11 ارب روپے کا خریدا گیا ہے. سو یہ جو 1,000 روپے سے بڑھ کر 9 ارب اور 55 کروڑ روپے کا یہ بجٹ ہوا ہے فلائٹ کیٹیگری میں، یہ مجھے لگتا ہے کہ وہ قیمت ہے جو ادا کی گئی ہے. یہ ٹوٹل پرچیز آف ٹرانسپورٹ کا کیٹیگری ہے جس کا بتایا گیا ہے بجٹ میں، کیونکہ وہ ایک جو آپ کیٹیگری اوپر پڑھ رہے ہوں گے ٹوٹل فزیکل ایسٹس میں، جو ریوائزڈ ایسٹیمیٹس ہیں 2025-26 کے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے 9 ارب 55 کروڑ 31,40,000 روپے. سو یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو جہاز ہے جس کی نیچے آ کے A095 جو کیٹیگری ہے ٹوٹل پرچیز آف ٹرانسپورٹ، اس میں یہ جو 9 ارب اور 55 کروڑ روپیہ ہے، مجھے لگتا ہے یہ صرف جہاز کا ہے. یہ مجھے لگتا ہے وہ قیمت ہے جو جہاز کی پے کی گئی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.